अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तालिब इल्म। आज हम बात करेंगे डॉक्टर जाकिर नाइक के औरतों के हवाले से मुतनाज़ा बयान पर। आप इसको बयान कहो, इल्ज़ाम कहो या गलती कहो। वो शादी करने के लिए मर्द नहीं मिलेंगे तो क्या ऑप्शन है उनके लिए? दो ऑप्शन है। चाहे पहला ऑप्शन है कि वो ऐसे मर्द से शादी करे जिसकी बीवी ऑलरेडी है, या वो बाजारी औरत बन जाए। बाजारी औरत, इतना सख्त लफ्ज, मैं इंग्लिश में बोलता हूं पब्लिक प्रॉपर्टी, लोग एतराज लेते। मैं कहता हूं इससे अच्छा लफ्ज मेरे पास है नहीं। सबसे पहले तो डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने जो लहजा इस्तेमाल किया है वो बड़ा सख्त था, इंतहाई गैर ज़रूरी, बल्कि मैं तो कहूँगा इंतहाई गैर मुनासिब था। इतने सख्त रवैये की ज़रूरत ही नहीं। किसी भी बात को समझाने के लिए ना लफ्ज़ों का चुनाव और लहजे की मिठास बहुत ज़रूरी होती है। आप अपनी बात किस तरह सुना रहे हो ये भी बहुत मैटर करता है। एक बादशाह था, उसने ख्वाब देखी कि मेरे सारे दाल टूट गए। उसको होश आया तो उसने बुलाया उसकी तबीर करने वाले, ख्वाब की तबीर करने वाला आया और उसने कहा बादशाह सलामत, इसका जो नतीजा है वो बड़ा खौफनाक है। इसका नतीजा ये है कि आप अपने पूरे ख़ानदान को अपने सामने मरता देखो। बादशाह को बड़ा गुस्सा आया और बादशाह ने उसका सर तन से जुदा किया। बादशाह ने दूसरे तबीर करने वाले को बुलाया। दूसरा शख्स आया, उसने कहा बादशाह सलामत मुबारक हो, ये तो बड़ा खुशाइंद ख्वाब है, अल्लाह ताला ने आपकी उम्र आपके ख़ानदान में सबसे दराज की है। बादशाह बड़ा खुश हुआ कि मेरी बड़ी लंबी उम्र है और उसको तोहफे तायद दे के वापस भेज दिया। अब दोनों सूरतों में बात बिल्कुल सेम थी। लंबी उम्र का मतलब ये है कि आपके सारे खानदान वाले आपके सामने मरेंगे, आप बच जाए। तो ये बड़ा सख्त तजुर्बा था जो इतने प्यारे अंदाज में वो कर गया। इसलिए अब बात क्या कर रही है उसके साथ ये भी ज़रूरी होता है आप बात कैसे कर रही है। उनकी स्पेशली पाकिस्तान के बारे में ये राय नहीं है, ये उनकी जनरल राय है जो इधर आके उन्होंने डिस्कस कर दी है। अब उन्होंने एक राय डिस्कस कर ही दी है, वो तनकीद की ज़द में आ ही गए हैं, लोगों ने कोई ना कोई नतीजा निकाल ही लिया है। तो आए हम भी इसको डिस्कस करके देख लेते हैं इसमें गलत क्या है और इसमें सही क्या है। सबसे पहले इसमें गलत है डॉक्टर साहब के फिगर्स। डॉक्टर साहब ने कहा कि कितने करोड़ औरतें ज़्यादा हैं कितने करोड़ मर्दों से, इसलिए ये तनासब बिगड़ रहा है और लोगों को दूसरी शादी करनी चाहिए। इस बिना पे बहुत से तबसरा करने वालों ने डॉक्टर साहब को ये स्टैट्स दिखा दिए हैं कि पाकिस्तान में औरतों और मर्दों का तनासब तकरीबन बराबर है, इसलिए इस फैक्ट पे दूसरी शादी की ज़रूरत नहीं है। ये तनकीद करने वालों को मैं भी थोड़ा सा बताना चाहता हूँ कि कुछ देर पहले, महीना डेढ़ महीना या कुछ महीने पहले ये खबर आई थी कि 1 करोड़ औरतें 35 साल से अबव उम्र की शादी के लिए बैठी हुई हैं पाकिस्तान में। ये न्यूज़ डॉक्टर साहब के आर्गूमेंट को सपोर्ट करती है कि 1 करोड़ औरतें 35 साल से ज़्यादा उम्र की शादी के लिए बैठी हुई हैं और पाकिस्तान में शादी के लिए उनको रिश्ते नहीं मिल रहे। आपने बिल्कुल नफ़रत में आके उनके फैक्ट एंड फिगर को तो साइड पे कर दिया, मगर आप इसी माशरे में रहते हैं, वो तो नहीं रहते। आपको तो पता है यहाँ पे क्या चल रहा है, यहाँ पे शादी औरतों की कितनी मुश्किल है। तो ये फैक्ट्स मौजूद हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब की बात को साइड पे रख देते हैं। फिर भी ये तनासब तो बिगड़ा है शादियों का पाकिस्तान में। मैं इस बात पे जाता ही नहीं हूँ कि मर्द ज़्यादा है या औरतें ज़्यादा हैं या क्या रेशियो है। 1 करोड़ औरतें शादी के लिए वेट कर रही हैं और उनके लिए अच्छे हस्बैंड नहीं है। अच्छे भी छोड़ दो, सूटेबल यूज़ कर लेते हैं, उनके लिए सूटेबल हस्बैंड नहीं है जैसा वो चाह रही है। ज़ाहिर है उन्होंने अपने मुताबिक ही शादी करनी है ना, हमने धक्के से नहीं करानी। जैसा वो चाह रही हैं सूटेबल मर्द नहीं है। अब सूटेबल मर्द कैसे हो सकते हैं? मैं बड़ा लिहाज करके बोल रहा हूँ। इनके पास 2 ही ऑप्शन है ना, एक तो ये है कि जो सूटेबल मर्द हैं उनके साथ दूसरी शादी करना गवारा करें और वो मर्द भी दूसरी शादी के लिए अवेलेबल हों, और दूसरा ऑप्शन ये है कि वो किसी ऐसे मर्द से शादी करें जिनको वो पसंद नहीं कर रहे किसी वजह से, जो उनके लिए सूटेबल नहीं बैठ रहा। मैं उस तरफ जाता ही नहीं हूँ कि वो पब्लिक प्रॉपर्टी बन जाए या बाजारू औरत बन जाए, मगर वो एक नापसंदीदा रिश्ते में सारी उम्र कैसे गुजार दें, ये ऑप्शन भी तो गलत है ना। इस पे अली जफ़र साहब का बड़ा लंबा चौड़ा ट्वीट आया जी, बड़ा लंबा रिएक्शन आया जो मेरी समझ से बाहर है। रिएक्शन उनका बड़ा सादा सा था कि इंडिपेंडेंट वुमेन रह सकती है, और ये तीसरा ऑप्शन है। जी बिल्कुल वो ठीक कह रहे हैं। वुमेन एम्पावरमेंट के हवाले से हम भी बहुत देर से बात कर रहे हैं। औरतों को आज़ादी होनी चाहिए, हकूक़ होने चाहिए, मगर ये जो आप कह रहे हैं ना इंडिपेंडेंट वुमेन, शायद उनको बात समझने में गलती लगी है या बात करने में गलती लगी है। अली ज़फ़र भाई आपने कहा है कि इंडिपेंडेंट वुमेन जो है वो रह सकती है। भाई फाइनेंस में औरत तो इंडिपेंडेंट हो सकती है, मगर वो अपनी सेक्सुअल डिज़ायर में इंडिपेंडेंट कैसे होगी, आप मुझे बता दें। या आप चाह रहे हैं कि वो 1 करोड़ औरतें बगैर शादी के, बगैर सेक्सुअल डिज़ायर के सारी उम्र गुजार देंगी, वो किसी गलत कामों में नहीं पड़ेंगी,
مجبوراً کوئی غلط شادی یا مس میچ نہیں ہوگا ان کی زندگی میں. ظاہر ہے شادی بھی کرنی ہے تو مس میچ تو ہوگا ہی نا. تو اگر آپ کے پاس کوئی ایسا آپشن ہے کہ جو عورت سیکشولی طور پہ بھی انڈیپینڈنٹ رہ سکتی ہے، جیسا کہ آپ نے اپنی ٹویٹ میں کہا ہے، میرے لیے بڑا سرپرائزنگ تھا جی. علی ظفر صاحب نے اپنی ٹویٹ میں کہا ہے تھرڈ آپشن بھی ہے جی، نہ وہ شادی کرے نہ وہ بازارو عورت بنے، اور تیسرا آپشن یہ ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹ وومن بن کے ورکنگ وومن بھی بن سکتی ہے اور مدر بھی بن سکتی ہے. علی ظفر صاحب یہ کون سا نیا شوشہ ہے بھائی؟ انڈیپینڈنٹ عورت جو شادی بھی نہ کرے اور کسی غلط کام میں بھی ملوث نہ ہو، وہ کیسے ماں بن سکتی ہے؟ یہ بس مجھے بتا دیں. آپ نے اپنے ٹویٹ میں کہا ہے کہ وہ انڈیپینڈنٹ ہو کے ماں بن کے رہ سکتی ہے. یہ کوئی نئی چیز آپ نے باہر سے سیکھی ہے، ہمیں سکھانا چاہ رہے ہیں، یا کیا آپ نے کہا ہے ٹویٹ میں؟ میں سمجھ رہا ہوں یہ جیسا دکھ رہا ہے ویسا آپ نہیں تھے کہنا چاہ رہے، مگر آپ کی ٹویٹ میں تو یہی لکھا ہے نا کہ وہ انڈیپینڈنٹ وومن ماں بن کے رہ سکتی ہے. اسی طرح الفاظ کی غلطی کی وجہ سے وہ سارا بیان غلط ہو جاتا ہے. آپ نے بڑی اچھی بات کہی ہے کہ عورتوں کو انڈیپینڈنٹ ہونا چاہیے، مگر اسی طرح ذاکر نائک صاحب کا وہ جو 2 لفظ آپ نے سن کے اپنا 2 لفظی بیان جاری کر دیا نا، یہ دونوں بالکل ڈیفرنٹ ڈائریکشن میں ہے. اور یہ بات ہو رہی تھی کہ عورتوں کے لیے دوسری شادی کر لینا زیادہ بہتر ہے اس طرح کسی مس میچ میں پھنسنے سے. تو اس طرح آپ بھی جو بات کر رہے تھے، آپ نے بھی وہ لفظ جو یوز کیا ہے وہ بڑا عجیب ہو گیا ہے کہ عورتیں بغیر شادی کے، بغیر کسی ریلیشن شپ کے انڈیپینڈنٹ رہ کے ماں بن سکتی ہیں. اتنا ہی فرق پڑتا ہے لفظوں کا، اور لوگ باتوں کو یہاں سے وہاں لے جاتے ہیں. حالانکہ ڈاکٹر صاحب بڑی پیاری بات بتا رہے تھے کہ میری اپنی بہن ہے، وہ وومن انوائرمنٹ میں بزنس کرتی ہے، تو وہ بھی اس بات کو سپورٹ ہی کر رہے تھے عورتوں کے انڈیپینڈنٹ ہونے کو. مگر جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ وہ سیکشولی انڈیپینڈنٹ ہو جائے، یہ کوئی طریقہ ہمیں تو سمجھ نہیں آتا. اگر آپ کے پاس اس کی مزید تشریح ہے تو پلیز اپنی اگلی ٹویٹ میں یا اپنی ویڈیو میں ہمیں ضرور ایکسپلین کیجیے گا، ہم اس پہ غور کریں گے. آپ عورتوں کی بات ہی چھوڑ دیں یار. آپ نے اسلامیہ یونیورسٹی کا اسکینڈل سنا ہے، کراچی کی یونیورسٹیز کے اسکینڈل سنے ہیں، لاہور کی یونیورسٹیز ہاسٹلس کے اسکینڈل سنے ہیں، گجرانوالہ میں اسکولس کے اسکینڈل سنے ہیں جہاں ایک پرنسپل کا وہ ہسبینڈ جو ہے، فیمیل پرنسپل کا ہسبینڈ جو ہے وہ بچیوں کے ساتھ غلط کرتا رہا ہے. کیا ایسے معاشرے میں کیا ہمارے مرد لگا لو اس قابل ہیں کہ عورتوں کو جینے دیں گے اس طرح؟ 1 کروڑ عورتیں جن کی ڈیزائرز بھی موجود ہے، یہ جب مارکیٹس میں نکلیں گی جابس کے لیے یا کاموں کے لیے، انڈیپینڈنٹ ہونے کے لیے، ان کو ایکسپلائٹ نہیں کیا جائے گا، ان کو مس یوز نہیں کیا جائے گا. اور ہمارے ہاں کون سے اتنے کوئی اسٹرانگ قوانین موجود ہیں؟ قوانین بننے چاہیے، بالکل بننے چاہیے، مگر ہمارے معاشرے کی جو ریالٹیز ہے وہ بھی ہمیں سمجھنی چاہیے. اس کا بہترین حل یہ ہے کہ دوسری شادی کے لیے جو سوشل پریشر ہے یہ کم ہو. میں یہ نہیں کہہ رہا ہر شخص کو دوسری شادی کرنی ہی چاہیے، مگر جس کے پاس ٹائم ہے، جس کے پاس پیسہ ہے اور جس کا دل بھی کر رہا ہے، اس پہ سوشل پریشر تو نہیں ہونا چاہیے. اور سوشل پریشر تب بھی ختم ہوگا جب ہم سب اس بات پہ ایگری ہوں گے کہ یار یہ کوئی برا کام نہیں ہے. جب عورتیں اس بات پہ ایگری ہوں گی ہم نے اپنے شوہر کی دوسری شادی کرا دینی ہے، یا شوہر اس بات پہ ایگری ہوں گے کہ یار میں دوسری شادی کر سکتا ہوں، اس بات کا ان کو مائنڈ میں پتہ ہوگا، یہ سوشل پریشر ختم ہوگا. کوئی کام کرنا ہے تو پتہ ہے مجھے تنقید کتنی آئے گی، میرے بچوں کو کل کو کیسے ٹرین کیا جائے گا، میری بیوی میرے ساتھ کیا کرے گی، میرے سسرال والے، محلے والے میرے ساتھ کیا کریں گے. یہ سوشل پریشر ختم کرنے کی ضرورت ہے. بس ایک ماحول جو اسلام نے دیا ہے اس ماحول کو آپ کو سمجھنا چاہیے کہ یہ غلط ماحول نہیں ہے. عورتوں کو بھی چاہیے اگر ان کو سوٹیبل ہسبینڈ نہیں مل رہا تو جو سوٹیبل اگر شادی شدہ ہے اسے دوسری شادی کے لیے تیار رہیں، ورنہ علی ظفر جیسے لوگ آپ کو انڈیپینڈنٹ مائیں لا کے ہی دیں گے. تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.